ख्यालात का इज़हार कर रहे थे। अब मैं काबिल एहतराम हामिद खान एडवोकेट साहब से गुजारिश करूंगा कि वो आएँ अपने ख्यालात का इज़हार करें। हामिद खान एडवोकेट साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब वजीउद्दीन अहमद साहब, जनाब इकबाल हैदर साहब, अहमद अवैस साहब और आज प्रेसिडियम पे बैठे हुए दूसरे दोस्त भाइयों, ये मेरे लिए एक एजाज़ है कि इस मौके पर मुझे चंद अल्फाज कहने का मौका मिला। दर हकीकत पाकिस्तान की 60 साला तारीख बलूचिस्तान के साथ जुल्म और ज़्यादती की एक तारीख है। बलूच अवाम के साथ जुल्म और ज़्यादती की तारीख है, क्योंकि यहाँ के हुक्मरान, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, उसने पहले दिन से ये फैसला किया कि बलूच अवाम को तो हमने कुछ नहीं देना, उसका तो एहतसाल करना है, लेकिन वो चंद लोग बलूचिस्तान के जो कि इस एस्टेब्लिशमेंट का साथ देंगे, जो कि एस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा बन जाएंगे, उनको सारी मराद दे दी जाएंगी और उसके बरक्स सारे बलूचिस्तान को और बलूच अवाम को उनके हकूक से महरूम कर दिया जाएगा। और ये पॉलिसी पाकिस्तान में ना सिर्फ फौजी हुक्मरानों की रही है, बल्कि हमारी सिविलियन हुकूमतों ने भी यही पॉलिसी रखी है, जुल्म और ज़्यादती की। कहने को तो मुशर्रफ, जो कि बलूच अवाम का कातिल, उनको अगवा करने वाला, उनके साथ जुल्म करने वाला शख्स, अगर उसको अवाम की ताकत से निकाला गया तो आज के हुक्मरानों ने उसको बाइज्जत तौर पर मुल्क से बाहर जाने दिया, उसको रुखसत किया, उसको बैंड बाजे के साथ रुखसत किया। हालांकि वो शख्स सिर्फ एक ही अमल की वजह से सजाए मौत का मुस्तहिक था, और वो शहीद अकबर बुख्ती का कत्ल। वो बलूच अवाम के लोगों को अगवा करने का जुर्म और पाकिस्तान में कत्लो गारत की जो एक तारीख छोड़ के गया है, पाकिस्तान में अदारों को तबाह करने की जो तारीख छोड़ के गया है, जो उसने हाई ट्रीजन किया है पाकिस्तान की अदलिया के साथ, जो पाकिस्तान के आइन के साथ और पाकिस्तान के अवाम के साथ, आज पाकिस्तान की लूटी हुई दौलत पर दंदनाता फिर रहा है। तो मेरे नजदीक, चाहे आज का हुक्मरान अपने आप को बलोच कहता है, लेकिन ये उसी इस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा है जिसने बलूचिस्तान और बलूच अवाम को पिछले 60 साल में उसका इस्तेहसाल किया है और आज भी इस्तेहसाल हो रहा है। मुशर्रफ का तसलसल है, चेहरा बदला है, हुक्मरानों के तरीकेकार नहीं बदले। क्यों नहीं ये हुकूमत कोशिश करती, जब सुप्रीम कोर्ट के सामने मिसिंग पर्सन्स का केस आता है तो ये क्या कहते हैं जवाब में? ये कहते हैं हमें तो पता नहीं कहाँ गए। हालांकि खुद इनको जो सबसे बड़ा नुमाइंदा था मुशर्रफ, वो कह गया कि मैंने खुद बेचे हैं, मैंने पाकिस्तानी अवाम को और सबसे ज्यादा बलोच अवाम को निकाल जो गैर मुल्की एजेंसियों के हाथों बेचा है। उसका कोई हिसाब देने वाला नहीं, क्योंकि उसके साथ डील कराने वाला अमेरिका है। उसने ये फैसला किया कि अब आने वाली हुकूमत जो है मुशर्रफ का तसलसल होगा, मुशर्रफ की पॉलिसियों को तसलसल साबित होगा। और इसी वजह से हमारी बदकिस्मती है कि आज भी बलूचिस्तान का, बलोच अवाम का इस्तेहसाल जारी है। और फिर यहाँ पर जो इस्टेब्लिशमेंट के लोग, उनके साथी, चाहे वो बलूचिस्तान में है, पख्तूनख्वा में है, सिंध में है या पंजाब में है, वो मुसलसल यही बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जी इसमें हमारा कोई कसूर नहीं है, इसमें फलां सियासतदान का कसूर है, फलां शख्स का कसूर है, हम तो बिल्कुल ठीक हैं। लेकिन दर हकीकत पाकिस्तान की ये जो एजेंसीज हैं, ये वो खेल खेल रही हैं
جو نہ پاکستان کے لیے ٹھیک ہے نہ بلوچستان کے لیے ٹھیک ہے۔ ان کو پاکستان میں، بلوچستان میں، پختونخوا میں، پنجاب میں، سندھ میں کسی قسم کا کوئی دلچسپی نہیں۔ یہ خدا معلوم کن کے نمائندے ہیں جو ہمارے سروں پر ہمارے اوپر مسلط کر دیے گئے ہیں۔ یہ کہاں سے اپنے آرڈرز لیتے ہیں؟ ویسے تو کوئی بات آج جھکی چھپی نہیں رہی۔ آپ کے سامنے ایک ملکہ عالیہ پرسوں آئی تھی اور حکم سنا کے چلی گئی، اور انہوں نے کہہ دیا کہ ہمیں کسی چیز کی پرواہ نہیں، تم اپنے لوگوں کا استحصال کرو، تم اپنے لوگوں کا قتل و غارت کرو، ہمارے ڈرون حملے جو ہیں ان کو قبول کرو، ہم جن کو چاہے مار دیں، زبان اونچی زبان میں بات نہ کرو، لیکن پھر بھی اور کام کرو۔ ابھی آپ نے کچھ تو خون کم کیا ہے، ابھی بلوچ عوام کے ساتھ، بلوچ قوم کے ساتھ ابھی آپ نے زیادتی میں کچھ کمی کی ہے، کچھ اور کرو۔ آپ نے پختونخوا میں کم ظلم کیا، کچھ اور ظلم کرو۔ یہ حکم سنا کے ملکہ عالیہ گئی ہیں، اور ہمارے حکمران جو لائن در لائن، پہ در پہ احتساب اس بات کا لیا جائے گا کہ آپ نے بلوچستان کو کیوں پسماندہ رکھا، جبکہ یہ سب سے ڈیولپ صوبہ ہونا چاہیے تھا۔ یہاں کے لوگوں میں سب سے زیادہ تعلیم ہونی چاہیے تھی، یہاں کے لوگوں کو سب سے زیادہ آسائشیں فراہم ہونی چاہیے تھی، تاکہ اس سے سارا ملک، پہلے بلوچستان اور پھر سارا پاکستان ڈیولپ ہوتا۔ اس کا جواب ہماری اسٹیبلشمنٹ کے 60 سال کے کارندے دیں گے، اور جب تک اس کا جواب ہم نہیں لے لیتے تب تک یہ ظلم و ستم جاری رہے گا۔ ہم اور آپ سب اکٹھے ہیں۔ میں آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں ہر پاکستانی کا دل بلوچستان کے عوام کے ساتھ دھڑکتا ہے۔ ہم بلوچستان کو اپنا سب سے پہلا اور سب سے بڑا اور سب سے اہم صوبہ سمجھتے ہیں، عوام کی جہاں تک خواہشات کا تعلق ہے، لیکن ہمارے حکمرانوں کی سوچ ہمارے عوام کی سوچ سے بالکل مختلف ہے۔ اس لیے خدا را ان لوگوں کے دھوکے میں کوئی نہ آئے جو آپس میں ہمیں لڑانے کی کوشش کرتے ہیں، جو ایک اپنا غصہ دوسرے پر نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ کے کارندے جو ہیں وہ اپنے طور پر اپنے آپ کو باہر رکھ کے لوگوں کا تماشا دیکھتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی بلوچستان اور پاکستان ایک ہیں۔ بلوچ ہمارا بھائی، پنجابی ہمارا بھائی، پختون ہمارا بھائی، سندھی ہمارا بھائی، ہم سب برابر ہیں، اور ہمارا دل سب بلوچستان کے ساتھ، ان بھائیوں کے ساتھ، ان خاندانوں کے ساتھ جن کے لوگ اغوا ہوئے ہیں، ان کے ساتھ دھڑکتا ہے۔ جو بھی ہمارے لیے بلوچ بھائیوں کا جو بھی ہماری ڈیوٹی لگائی جائے گی، سپریم کورٹ میں ہو، جہاں کہیں بھی ہو، ہم اس کے لیے حاضر ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔